उस पर मौत दे दी। ये सारी बातें 53वें बाब में मेरी खातिर हुई हैं। अरे ये यीशु की बेइज्जती नहीं है, मेरी और आपकी जिल्लत उसने उठाई है। ये यीशु के जख्म नहीं, ये मेरे और आपके जख्म थे जो उसने दिए हैं, इसलिए क्योंकि मैंने और आपने क्या की है, निजात पाई है। सो आओ मेरे प्यारो, हबक्कूक 1:12 में लिखा है, तेरी आंखें, तीसरी वजह सुनिए, तेरी आंखें ऐसी पाक हैं कि तू बदी को देख नहीं सकता, इसलिए खुदा ने उससे नजरें हटाई, क्योंकि बदी, मेरी और आपकी बदी उस पर आ गई थी। खुदा ने गुनाह की मजदूरी उससे दी। ए तेरी मां सी, ये मजदूरी थी गुनाह की, ये मेरी और आपकी थी। इस सनू पहने चाहिए पहने सने कुशन, अब दिया के हमें और आप वारिस थे, लेकिन उसने गुनाह की मजदूरी दी है। सलीब गुनाह की मजदूरी है। ते जदों देखो ते कहो ए मेरी मजदूरी है। हालेलुया। जब यीशु को देखो कहो ये मेरी मजदूरी है। और साथ ही क्योंकि हम सब की बदी उस पर आ गई, मसीह अब एक बहुत बड़े मुजरिम की तरह खुदा के तख्त अदालत के सामने खड़ा था, और हम सब जो है वो बरी हो गए। किताब मुकद्दस हमें वाज़ेह तौर पर बताती है कि हम बच गए। सो इस कलमे में मसीह ने हम सब के गुनाह अपने ऊपर उठा लिए हैं। आज मैं एक गल दसा, फिर भी अगर आप गुनाहों से तौबा न करें तो कोई फायदा नहीं। गुड फ्राइडे कभी आपके लिए गुड फ्राइडे नहीं होगा। गुड फ्राइडे उस दिन होगा जिस दिन आप निजात पालेंगे। मुझे निजात का तजर्बा 15 साल पहले, मुझे पता है कितना बदकार और खलीस शख्स था, लेकिन जब यीशु उसकी सलीब के लहू ने मेरी जिंदगी में काम किया, जब उस कफारे ने मेरी जिंदगी में काम किया, फिर मुझे पता चला निजात की होती। हालेलुया। तो ऐसे ही आओ, उसने हमारी अदालत ले ली, उसने हमारी मौत ले ली, उसने हमारे गुनाह उठा लिए, उसने सजा सह दी। और रोमियो 3:25 में लिखा है, ऐ खुदा ने एक ऐसा कफारा ठहराया जो ईमान लाने से फायदामंद होगा। आज कितने ईमान लेकर आते हैं कि यीशु मसीह आपका कफारा है और आपके गुनाहों का कफारा हुआ है, तो फिर ये फायदामंद होगा। सो आए मेरे प्यारो, यीशु के कफारा को कबूल कीजिए। यीशु मसीह ने आपके गुनाह उठाए हैं, सलीब पर आपकी खातिर मुआ है, दुख बर्दाश्त किए, मजदूरी उसने दी है आपके गुनाहों की, और उसने मौत से ही है। आओ यीशु की निजात उसके खून के वसीला से हासिल करे। यही सच्ची तौबा मुझे और आपको उसके कफारे में शामिल कर सकती है। आए 5वां कलमा देखें, यूहन्ना 19 बाब की 28वीं आयत में जिस्मानी दुख का कलमा, यूहन्ना 19:28। इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि सब बातें तमाम हुई, ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा मैं प्यासा हूं। ये तकरीबन ये भी 2:30 बजे के करीब था जब तमाम मुल्क में अंधेरा छा गया। यीशु ने कहा मैं प्यासा हूं। आपको पता है इस टाइम यीशु को 18 घंटे हो चुके थे दुख सहते हुए। वो बाग़ गेत्सेमनी में दुआ कर रहा था, जहां से शुरू हुआ बहुत दुखी था। फिर जहां सिपाहियों ने उसे पकड़ दिया और फिर सरदार काहिनों के घर उसे ले गए, और फिर जब सुबह हुई तो यहूदियों के सदर अदालत के सामने उसे पेश किया गया। फिर पिलातुस के सामने उसे ले गए, फिर हेरोदिस के सामने उसे पेश किया गया, और फिर दोबारा पिलातुस के सामने उसे ले गए, जहां सलीब देने का फैसला सुनाया गया। सिपाहियों ने वहां से सलीब उठवाई, गिलगत की तरफ गलगता की तरफ रवाना हो गए। किसी ने उसके खाने पीने की परवाह नहीं की। ने सारे हिस्से में मसीह को कोड़े, तमाचे, धक्के, सर पर सरकंडे, कांटों का ताज, भारी सलीब उसके मुंह पर थूका गया, उसका मजाक, उसका तमस्कर उड़ाया गया, और उसको सलीब पर कोना डाला गया। तमाशाई बन गए लोग, डर गए उसके जुल्म से। और फिर जब 18वां घंटा था, इन सारे दुखों के साथ उस वक्त वो कह रहा था मैं प्यासा हूं। उसे बदली प्यास लगी। सो आज मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, ऐसी कोई अंजलि निकाले नहीं सी, ये पेशेंट हुई पूरी हुई। यशाया ज़बूर 69 उसकी 21वीं आयत में, 69 ज़बूर उसकी 21वीं आयत में लिखा है, मेरी प्यास बुझाने को उन्होंने मुझे सिरका पिलाया। आज मैं और आप क्या कर रहे हैं? यीशु आज भी प्यासा है। सो मैं और आप देखें कि क्या प्यास थी। सबसे पहले उसको प्यास थी कि वो
सलीब पर ये ख्वाहिश जाहिर करे कि मैं प्यासा हूं, और ये पेशन कोई पूरी होने की ख्वाहिश थी। वो कहना सी कि पेशन कोई पूरी होनी सी। पानी की भी प्यास मैं कहना बात की पहले तो इस प्यास च भी खुदा के कलाम को पूरा किया। हालेलुया। और ये दूसरे तरफ ये जिस्मानी प्यास थी, लेकिन पहले तो ये पेशन कोई पूरी हुई। आप कितना मसीह के कलाम को पूरा करते हैं, 18 घंटों के बाद भी आप पानी मांगते हो और वो भी खुदा का कलाम पूरा हो रहा हो। कैसी जबरदस्त बात है। सो मेरे प्यारों, आओ मैं और आप इसको देखें कि क्या यीशु मसीह को प्यास थी और क्या उसका मतलब था। उसने कहा कुलसियों 3:16 में हमें भी कलाम को हर हालत में पढ़ना और याद रखना चाहिए। लिखा है मसीह के कलाम को अपने दिलों में कसरत से बसने दो। मैं आज आपसे कहता हूं कितनी कलाम आपने पढ़ी। आप कहते मैं ईमानदार, मैं कहना कई पादरियों ने पूरी बाइबल चाचना नहीं पढ़ी। खैर क्या इतनी प्यास है, ये रवैया हमारा। और मसीह सलीब पर भी कलाम प्यास का कहकर पूरा कर रहा है, पेशन को पूरी कर रहा है। सो आओ आज मैं और आप कई ईमानदारों ने हम पढ़ ले, सुन ले, उनकी लफ्जों की तफसीर उसके अमल पर आए। सो आज मैं आपसे ये कहता हूं, यीशु को खुदा ने कहा था रात और दिन तुझे इस कलाम का ध्यान रहे। सो आए इसको रात दिन देखें, अलमारियों में नहीं, बॉक्सों में नहीं, कपड़ों में नहीं, ये जगह है उसके रखने की, लेकिन आओ इसकी जुगाली करें, आओ इसको पूरा करें, इसको अपनी जिंदगी में ले, इसका प्रचार करें। दूसरी वजह ये थी कि वो बुड़बुड़ाने की बजाय खुशी के साथ शुक्र करता है और कहता है दूसरा तीमुथियुस 3:12 में जितने मसीह यीशु में दीनदारी के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं वो सब सताए जाएंगे। वो शुक्र गुजारी के साथ वो ये कहता है मैं प्यासा हूं, और उसे इसके इवज जो है वो सिरका दिया गया, उसको कड़वा पानी दिया गया। आज आप में से कितने हैं जो यीशु की प्यास बुझा रहे हैं? कितने हैं जो कलाम के भूखे और प्यासे हैं? कितने हैं जो रूहानी जिंदगी को अपनी मसीह की मानिंद बना रहे हैं? देखो सलीब पर वो जब कह रहा था ना कि मैं प्यासा हूं, तो वो कलाम पूरा कर रहा था। मैं और आप कितने कलाम के प्यासे हैं? मैं आपको बताऊं, किसी कलीसिया में दुनिया की सब चीजें मौजूद हो, अगर कलाम नहीं है तो कुछ नहीं। समझो कलीसिया प्यासी। आप कितने भी हैं, लेकिन अगर आपकी जिंदगी में कलाम नहीं है तो समझो तुसी प्यासी। आओ हम भी मसीह की इस प्यास को पूरा करें और खुदा का शुक्र करें और अपने बदन को कुर्बान से कहा क्या हुआ? तमाम। और पहले जबरदस्त जंग जो है वो उसने लड़ी, और ये भी एक पेशन गोई थी जो उसने पूरी की। और खुदा उनकी कलाम में ये लिखा है कि वो क्या करेगा? तमाम करेगा। क्या लिखा है मत्ती 5:17 में? क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब तक आसमान और जमीन टल न जाए, एक नुक्ता या सोचना तौरात से हरगिज न टलेगा जब तक सब कुछ पूरा ना हो जाए। हालेलुया। सब कुछ पूरा किया यीशु ने, कामिल, कंप्लीट। इसमें उसने शरीयत का तकाजा पूरा किया। पहले पेशन को ही पूरी की थी, पूरे होने, और दूसरा उसने शरीयत का तकाजा पूरा किया। और शरीयत का तकाजा क्या था? गुनाह की मजदूरी मौत है, जो जान गुनाह करती है वही मरेगी। तो यीशु मसीह ने ऐ भी पूरा कहा था। और क्या इस हम सब के गुनाहों की सजा उसने उठाई और वो मरा है, मजदूरी थी उसने, ये पूरा किया उसने। उसने गुनाह की माफी का काम जो है वो मुकम्मल किया।
اور ہم دیکھتے ہیں خون عبرانیوں 9:27 میں لکھا ہے بغیر خون بہائے معافی نہیں. پھیرو عبرانیوں 9:12 میں لکھا ہے پھیرو بکریوں کے خون بہانے سے ہماری مخلصی نہیں ہے بلکہ مسیح نے بہتر قربانی کے ذریعے اپنا بہتر خون بہا کر ہمارے گناہوں کا انتظام کر دیا. اور لکھا ہے 9:12 میں کیونکہ مسیح اپنا ہی خون لے کر پاک مکان میں ایک ہی بار داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی دی, معافی کا کام پورا کیا اس نے. اور نہ صرف یہ بلکہ ہر گناہ گار جو اس پر ایمان لے کر آئے گا اس کے گناہ کیا کیے جائیں گے, معاف کیے جائیں گے. اچھا مسیح نے اپنا کام ختم کیا اور لکھا ہے کہ یہی کام جو میں کرتا ہوں وہ کریں گے. خوشخبری کا کام اس نے ختم کیا, گناہ گاروں کی نجات کا کام جو ہے اس نے کمپلیٹ کیا اور اس نے اپنے سارے کام کو پورا کیا. 5:34 میں لکھا اس نے کہا میرا کھانا یہ ہے کہ اپنے بھیجنے والے کا کام پورا کروں. ہیلیلویا, وہ کام اس نے پورا کیا, یہ تمام ہوا. اور ساتھ ہی خدا کی مرضی اس نے پوری کی کیونکہ اس نے لوکا کی انجیل میں کہا تھا باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے تو بھی میری نہیں تیری مرضی پوری ہو. اور اس کی مرضی یہ تھی کہ وہ صلیب پر اس کا کفارہ, صلیب پر وہ مصلوب کیا جائے اور یہ بھی مکمل کیا. آج میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں یسوع مسیح نے زمین پر اپنا وقت بھی پورا کیا. کئی جگہوں پر یسوع مسیح نے کہا تھا ابھی میرا وقت نہیں آیا, لیکن اس جگہ پر جو ہی کام سارے مکمل ہوئے اس کا وقت بھی مکمل ہو گیا. سو ابلیس کی شکست کا کام بھی اس نے کیا کیا, پورا کیا. اور اس نے شکست دی 4000 برس سے جو ہے ابلیس پر وہ غالب آ چکا ہے اور اس نے شیطان کو لتاڑ دیا ہے, اس نے شیطان کو کچل دیا ہے. یہ کام اس نے صلیب پر کیا. عبرانیوں 2:14 میں لکھا ہے موت کے وسیلے اس کو جسے موت پر قدرت حاصل تھی یعنی ابلیس کو تباہ کیا اور اس نے موت پر فتح پائی. ایوی کام انہیں مکمل کیا اور شکست دی اس نے ابلیس کو, موت کو, اور پھر اس نے خدا اور انسان کی صلح کا کام جو ہے وہ کمپلیٹ کیا. کیسے کیا؟ ہیکل میں ایک پردہ تھا جو انسان اور خدا کے درمیان تھا, پاک ترین مقام. جو ہی وہ پردہ پھٹا انسان اور خدا کی کیا ہوگی, ملاقات ہوگی, صلح ہوگی. اور یہ یسوع مسیح نے اس کام کو کیا کیا, پورا کیا. شریعت کا زمانہ جو ہے یہ بھی اس نے کمپلیٹ کیا. اور اب گلتیوں 4:4 میں لکھا ہے لیکن جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا تاکہ شریعت کے ماتحتوں کو مول لے کر چھڑا لے. ہیلیلویا. سو صلح کا کام ہوا, ایمانداروں کا کام ہوا, یہ کام اس نے پورے کیا. آج میں آپ کو یہ کہتا ہوں کوئی اسیری کام پورا کیا ہے کہ نہیں؟ یسوع نے اپنی پوری زندگی میں پورا کام کر لیا. کیا لکھا ہے دن ہی دن میں کام کرنا. آج میں اور آپ یسوع مسیح کے اگر ماننے والے ہیں تو پھر کام پورا کریں, خدمت کریں تو پوری, ایماندار ہو تو پورے پائی, کچے پونے نہیں. نجات کا کام, خوشی کا کام, زندگی کا کام مکمل کریں کیونکہ یسوع مسیح نے تمام کیا, مکمل کیا اور یہ بہت بڑی فتح تھی. اگر آپ بھی ایسا کریں گے تو آپ کامیاب ہوں گے. آخری 7واں کلمہ ہم دیکھیں گے, فتح کا کلمہ لکھا ہے لوکا 23:46 میں. پھر یسوع نے بڑی آواز سے پکار کر کہا اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھ میں سونپتا ہوں. اور یہ کہہ کر دم دے دیا. میرے پیاروں یہ وقت 3 بجے کا تھا اور یہ آخری لمحات تھے جب یسوع مسیح نے یہ کیا. اور یہ 7واں کلمہ جو ہے یہ کاملیت کو بھی ظاہر کرتا ہے اور اس طور سے اس نے یہ کلمہ فتح کے ساتھ کہا. اور آج اسی طرح ایمانداروں میں آپ سے کہتا ہوں ہم 2 روحیں رکھتے ہیں. ایک روح ہماری اپنی ہوتی ہے, دوسری کے ہم خواہش مند ہوتے ہیں اور وہ پاک روح ہے. یسوع مسیح نے یہاں پر اپنی روح جو ہے وہ باپ کے حوالے کی.
گناہ جو ہے وہ ہماری روح میں لگتا ہے. جب گناہ ہماری روح میں لگتا ہے تو پاک روح ہم سے جدا ہو جاتا ہے. اب یسوع مسیح نے اپنی روح جو ہے وہ کس کے ہاتھ میں سپرد کی ہے؟ باپ کے ہاتھ میں سپرد کی ہے. روح پر جو ہے یسوع کا مکمل اختیار تھا. یہ ہم دیکھتے ہیں اس نے فتح پائی ہے اپنی روحانی زندگی پر. 22:8 میں لکھا ہے کسی آدمی کو روح پر اختیار نہیں اسے روک سکے اور مرنے کا دن بھی اس کے اختیار سے باہر ہے. لیکن یسوع مسیح نے پتہ تھا اور اس نے اپنی روح پر اختیار رکھتا تھا اور اس نے وہ روح کیا کی؟ اپنے باپ کے ہاتھ میں دی. آؤ میں اور آپ بھی کس کا خیال کرتے ہیں؟ یسوع مسیح جسم کے اعتبار سے کیسا تھا؟ دیکھیں ہماری جو مزدوری تھی وہ سلیب پر، وہ اس کا حال یہ تھا کہ اسے کیل ٹھوکے گئے، اس سے برا سلوک کیا گیا، اس نے برداشت کی، کوئی شکوہ نہیں کیا. لیکن ایک کام انہیں ضرور کیا، آپ بھی کریں. آج کے میں 7ویں کلمے میں آپ کو پیغام دیتا ہوں. آپ کی جسمانی حالت، بدنی حالت، کنڈیشن کچھ بھی ہے لیکن اس میں اپنی روح کو محفوظ رکھیے. اب لازر کی حالت کیسی تھی؟ کتے اس کے زخم چاٹتے تھے، کھانے کو اس کے پاس کچھ نہیں تھا لیکن روح محفوظ. اور آج میں نے دیکھا لوگ کیا دکھاتے ہیں؟ اپنا سٹیٹس، اپنا معیار، اپنا بدن، اپنا حسن، اپنی ایجوکیشن. مسیح کو دیکھیے، اس کے دکھ، اس کے زخم جو میری اور آپ کی خاطر اس سے لگے دیکھے نہیں جاتے. لیکن ایک کام ہے، ہیلیلویا، وہ روح ہے جس کی روح پر ارے یسوع کے سر پر کانٹوں کا تاج لگا، اس کے منہ پر تمانچے لگائے، اسے گھوڑے لگائے، اسے پاؤں میں کیل ٹھوکے، لیکن کوئی بھی کیل او پلیز اس کی روح پر، کوئی بھی تاج کانٹوں کا اس کی روح پر، کوئی بھی گھوڑا اس کی روح پر، کوئی بھی تاج اس کی روح پر نہیں لگا سکا. یہی اس کی فتح، یہی اس کی کامیابی، یہی اس کا جلال. اس نے اپنی روح کو محفوظ رکھا. یہ فتح ہے. زندگی جو فتح پا کے جانی ہے نا تو روح کو محفوظ رکھے. اور پولس کہتا ہے میں نے ایمان کو محفوظ رکھا. دوسرے لفظوں میں کہتا ہے کہ میں کرائے کی زندگی جو گزارا کیتا، میں ادا کر سکیا، میں سفر کیتے، کوئی گل نہیں، لیکن میں نے اپنے ایمان کو محفوظ رکھا اور اپنی تاج کو پانے کے لیے. آؤ میں نے اپنی روح جو ہے وہ خدا کے حوالے کی، فرشتے کے نہیں، کسی فرشتے کے نہیں. مجھے اور آپ کو یہ پتا ہے کہ اسے اپنی منظر کا بھی پتا تھا اور روح نے اس نے منادی کی، روح میں وہ فردوس کی طرف گیا. میں آخری پہ آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ کس کی فکر کر رہے ہیں؟ بدن کی، جسم کی؟ کوئی ایک شے منو بخا دو جڑی تڑی رہے گی، ورنہ میں ایک بخا داں گا جڑی تڑی رہے گی. آپ مجھے کوئی شے بتا دیں میں ثابت کر دوں گا وہ نہیں رہے گی. لیکن ایک چیز ہے جڑی رہے گی اور روح ہے. ہاں ایون کہ آپ کا بدن بھی نہیں رہے گا. آؤ اس کو بچا لیں، کیونکہ یہ روح، بدن یا تو کرونا سے مر جائے گا، بیماری نال، یا وبا سے مر جائے گا، یا بڈھا ہو کے مر جائے گا. دند ڈگنے شروع ہو جائیں گے، اکھاں تے بزرگ تے گوڈے یا بدن بیمار ہو کے پورا عمر پا کے مر جائے گا. لیکن روح جو ہے یاد رکھیے وہ نہیں مرتی. روح یا تو ابدیت کی جہنم کی ابدیت میں جائے گی یا تو پھر بادشاہ کی ابدیت میں جائے گی. آؤ اپنی روح کو بچائیں. میرے پیاروں، آج مجھے اور آپ کو دیکھنا ہے کہ میں نے اور آپ نے کیسے خداوند کے حضور اپنے آپ کو اس کی روح میں آگے بڑھانا ہے اور اپنی روح کو اس کے ساتھ آگے لے کر جائیں. ہم ایسے جرنیل کو مانتے ہیں، ہیلیلویا، جس نے دنیا پر غلبہ کیا. ایسے جرنیل کو مانتے ہیں جس نے موت پر فتح کی. ایسے جرنیل کو مانتے ہیں جس نے گناہوں پر فتح پائی. ایسے جرنیل کو مانتے ہیں جس نے شریک پر فتح پائی. ایسے جرنیل کو مانتے ہیں جس نے قبر پر فتح پائی. ایسی جرنیل کو مانتے ہیں جس نے نبوتوں پر فتح پائی. ایسے جرنیل کو مانتے ہیں جس نے روحوں پر، پانیوں پر، ہواؤں پر، پرندوں
मसीह की जय। अरे मेरे प्यारो, आओ फतह की जिंदगी जिए। ते फतह की जिंदगी जिस्म की चीजा की फतह नहीं है, रूह की फतह की जिंदगी। कैसे को ईमान में जीते हैं, रूह में मजबूत है। आना नहीं, जवानी नहीं, कपड़े नहीं, कुछ नहीं, कोई गल नहीं, लेकिन मैं ईमानदार हूं। लेकिन वो ईमान की हालत में मरे। यीशु केड़ी हालत में मरे? फतह की, ईमान। असी अज कहने पोते पोती वाले होके मरीए। कई कहने हाय करोना आ गया तो मेरा ब्याह भी होना सी, असी ब्याह मरे चाहे। कई औलाद वाले होके मरना चाहते, कई जमीन वाले होके मरना चाहते। अच्छी बात है आप मरे, वो इत्थे ही रह जाए, लेकिन आप ईमानदार होकर मरे, आपकी रूह अब्दियत में मसीह के पास आ गई। आए अपने सर को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें और खुदा की शुक्रगुजारी करें। एक लम्हे के लिए मेरे साथ घुटनों के बल हो जाए। आप अपने घरों में हैं, अपने हाथ उठाइए और एक बात देखिए कि खुदावंद ने हमें किस लिए बुलाया है, खुदावंद हमें क्यों बुला रहा है। आए अपने दोनों हाथ उठाइए। सबसे पहले कलमे पर गौर कीजिए, क्या मैंने आपने शिफा दी है, माफ किया है? आओ माफ कर दें। सताने वालों को माफ करें, केल लाने वाले माफ करें, जिन्होंने आपको दुख दिया है। अरे जो दुख देता है जी नहीं चाहता उसके लिए कुछ करे, लेकिन यीशु ने सिखाया दुआ कर उसके लिए, माफ कर उसकी, शिफात कर उसकी, क्योंकि उसने मेरे और आपके लिए भी शिफात की है। आए खुदा के रसूल उसके पास है, उसकी शुक्रगुजारी करें, क्योंकि खुदा भला है, उसके नाम को जलाल दें। आए खुदा के रसूल उसकी बरकत में शामिल हो, क्योंकि खुदा कुदरत वाला खुदा है। आओ माफ करें। आज अगर आपने कोई भी आपको सताता है, आप बोला ना है तो माफ कर दो। आए आज उस अच्छे डाकू की तरह बादशाही की ख्वाहिश कर ले। आओ आज तौबा कर ले, जिंदगी खत्म होने वाली है। देखिए लाखों के हिसाब से, हजारों के हिसाब से लोग मर रहे हैं। आज कई लोग कोरोना वायरस की वजह से मर गए, उन्हें मौका नहीं मिला। वो भी ढूंढ रहे थे कि मुझे जिंदगी मिले और मैं फिर दुनिया की जिंदगी जीऊं, लेकिन आओ तौबा के साथ मर जाए और बादशाही में दाखिल हो। आओ तीसरे कदमे में मोहब्बत के साथ सलीब के सामने खड़े हो, दुखों में यीशु के सामने खड़े हो, यीशु से कोई जिम्मेदारी ले। अरे आप जमीन पर किस किस की जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं, लेकिन क्या आपकी जिंदगी में कोई यीशु की दी हुई जिम्मेदारी है? आओ आज वो जिम्मेदारी ले। आओ चौथे कलमे की तरफ देखें और कहें कि खुदावंद यीशु तू मेरी जिंदगी में अपने जलाल को जाहिर कर, और खुदावंद मैं कफारे की तरफ देखता हूं। यीशु तेरे गुनाहों की मजदूरी है, यीशु की सजाएं तेरी और मेरी सजाएं हैं। अरे हम अपने गुनाहों का कफारा देखते हैं, उसके मार खाने से हमने निजात पाई है। आओ प्यास बुझाए, जैसे उसने पेशन गोई पूरी की, कलमे की। आओ कलमे को पढ़े, कलाम को पढ़े, जुगाली करे, अपने खून में ले जाए और तरक्की, कामयाबी, सरफराजी इस प्यास में उसके साथ ठीक बिहेवियर करे। आओ उस छठे कलमे की तरफ देखें जो मुझे और आपको सारे काम कंप्लीट करने हैं, जो काम मसीह का है दिन ही दिन में करे। आओ अपनी निजात का काम, अंजीर का काम, खुशखबरी का काम, अपनी जिम्मेदारियां कंप्लीट करें यीशु की तरह। आओ सातवें कलमे की तरफ देखें, बदन के लिए नहीं रूह के लिए जिए। आओ अपने जन्नत की तरह जिए जिसने फतह पाई है। ही भरा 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 कर शदरा भरा कथला भरा कथला पिया। आज खुदावंद लोगों को बरकत दे, आज लोगों को खुदा जिंदगी दे, आज लोगों को खुदा सलामती दे। माफ करने वाले ने जिसको माफ किया है उसको खुदावंद तसल्ली और कुव्वत दे। सताने वालों को माफ करते हैं खुदावंद। आज जिन्होंने निजात पाई है उन पर तेरी बरकत आए। कब किस वक्त हम मर जाए, खुदावंद हमें तौबा करने का फजल दे, बादशाही दे, हमें उसका अवकाश पा दे। पहले ढूंढो उसकी बादशाही, ये सब चीजें तुमको मिल जाएंगी। खुदावंद हमें बादशाही का ख्वाब और ख्याल दे। खुदावंद मोहब्बत से भर दे, अपने प्यार से भर दे, दुखों का
ہمارا ساتھی بنا، تیری خاطر دکھ سے تیری ذمہ داریاں پوری کرے خداوند. ایبالا بابا بابا برکتا ایبابا بابا بابا برکتا شدارا بیلیا کفارہ دے خداوند. تیرے کفارے کو قبول کرتے ہیں، تیرے بہار ہوئے خون کو. یہ سزائیں میری تھی، یہ صلیب میری تھی، یہ نفرت کے کانٹے میرے تھے خداوند. تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے مار کھانے سے میں رہا ہو گیا، میں آزاد ہو گیا، میں نے نجات اور شفا پا لی. ہیلیلویا. تیرا شکر یسوع، تیرا شکر خداوند. کلام کی معمولی اور بھرپوری دے، کلام کی بھوک اور پیاس دے، دن اور رات اس پر دھیان کرنے کا فضل دے خداوند. کامیت کی زندگی دے، کامیت کی مضبوط بھائی، مضبوط ایماندار، کامل پکا بھائی ایماندار بننے کا فضل دے. ہے بارکا شدارا پاپا ای پاپا پاپا بارکا دارا بی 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 بیا. خداوند فتح ہم زندگی دے. فتح یہ ہے کہ ہم دنیا میں سب کچھ ہار جائیں لیکن اپنی روح کو نہ ہارے، اپنے ایمان کو نہ ہارے. ایمان میں فتح، کشتی کی فتح دے، جیسے پولوس نے فتح پائی، جیسے یسوع نے فتح پائی، جیسے یوسف نے فتح پائی. برکت دے یسوع کے نام میں خداوند. کے خاندان کو برکت دے، ملک پاکستان کو برکت دے خداوند، دنیا کو برکت دے. آج تیرے کفارے کے دن کے وسیلہ سے، آج تیرے لہو بہانے کے وسیلہ سے پوری دنیا کے لیے رہائی، نجات اور خداوند بدنی اور روح کی نجات ملے یسوع کے نام میں. یہ دعا مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین. آئیں اسی طرح اپنی آنکھیں بند رکھیں، قائد کے ساتھ کوئی بھی ہم نصا گا کر اس کی صلیب کی طرف ایک لمحہ دیکھیں گے. کوئی بھی صلیبی گیت گا کر ہیلیلویا رب بابا بارکا